बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 25 अप्रैल साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान साहब ने कहा था कि फ़िज़ाए बदर पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार अब भी, लेकिन शर्त यह है कि फ़िज़ाए बदर पैदा करनी बड़ी मुश्किल है। अगर पैदा हो जाए तो फिर जो है वो फरिश्ते आपकी नुसरत को, आपकी मदद को उतर सकते हैं। ईरान के अंदर भी एक बड़ा मोजज़ा हुआ है। नाज़रीन कराम, इस चीज़ का खुद इंकशाफ किया है जो ईरान के सदर हैं इस वक्त, मसूद पज़ेश्कियान। उन्होंने खुद अपना एक बयान जारी किया है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करना है। बहुत बड़ी खबर है, छोटी खबर नहीं है, लेकिन उससे पहले कुछ और आम तरीन डिटेल्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ईरान अमरीका जंग को लेकर जो उनके मुज़ाकरात का एक सिलसिला है, उस चीज़ को लेकर ईरान की जानब से ताज़ा तरीन कुछ स्टेटमेंट सामने आई हैं। अमेरिका की जानब से, इसराइल की जानब से कुछ बयानात हैं जो आपके लिए जानना बड़ा ज़रूरी है। ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है उस पर बात करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस क्लास में सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर करें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। नाज़रीन मोहतरम, ईरान की जानब से इस वक्त एक ताज़ा तरीन जो बयान सामने आया है, उन्होंने कहा है कि हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं। आप जानते हैं कि सैयद अब्बास इराक़ची भी इस्लामाबाद पहुंचे हैं, तो ये बातचीत के सिलसिले में ही पहुंचे हैं, लेकिन वो कहते हैं कि हम सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं है। ये इससे पहले भी कई मरतबा वो बयान दे चुके हैं और अब एक मरतबा फिर उन्होंने ये कहा है कि अगर आपको ये लगता है, अगर आप इस बुलबुलेके में हैं या अगर आप इस गलत फहमी के अंदर हैं कि ईरान जो है वो सरेंडर कर देगा, ईरान झुक जाएगा, तो ये बात अपने वहमो गुमान से निकाल दें। हम शहीद होने के लिए तैयार हैं, ये उन्होंने बाकर कलीबाफ साहब ने वाज़ेह तौर पर आप जानते हैं कहा था। तो अब दोबारा उन्होंने इनको तनबीह दे दी है कि मुज़ाकरात होते रहेंगे, बातचीत चलती रहेगी, लेकिन ईरान आपके आगे झुक जाएगा, ये बात अपने ज़हन से आप निकाल दें। जंग चाहते हैं तो जंग होगी, अमन चाहते हैं तो अमन होगा। दूसरी तरफ ईरान की जानब से एक और जो बयान सामने आया है, ईरान ने कहा है कि अगर अमेरिका ने खित्ते में बहरी कज़ाकी और बहरी डाका जनी जारी रखी तो उन्हें रद्द अमल का सामना करना पड़ेगा। मुसल्लह अफवाज पहले से ज़्यादा ताकत और तैयारी की मालिक है। एक और जारहियत की सूरत में अमेरिकी दुश्मनों को इससे भी ज़्यादा नुकसान पहुंचाने के लिए हम तैयार हैं। बड़े लेवल पर ईरान ने कहा है कि हम तबाही मचाने के लिए तैयार हैं। ये इस वक्त एक ताज़ा बयान सामने आया है। दूसरी तरफ ईरान के खिलाफ अमेरिका और इसराइल इस वक्त एक बड़े लेवल पर तैयारी कर रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, इसराइली ज़राए अबलाग की ताज़ा रिपोर्ट से सामने आई है। उस रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका और इसराइल ईरान से मुतल्लक जारी सफारती अमल पर करीबी राब्ते में हैं और दोनों मुमालिक मुमकिन तौर पर ऐसे इक़दाम पर भी गौर कर रहे हैं जो इस सूरत में इख्तियार किए जा सकते हैं अगर मुज़ाकरात किसी नतीजे तक नहीं पहुँच से, क्योंकि मुज़ाकरात जारी हैं, इंडोर राब्ते हो रहे हैं। पाकिस्तान जो है वो अमेरिका का पॉइंट ऑफ व्यू ईरान के साथ शेयर कर रहा है, ईरान का पॉइंट ऑफ व्यू अमेरिका तक पहुंचा रहा है। तो एक पाकिस्तान चूंकि सालसी का किरदार अदा कर रहा है, मुसलसल राब्ते में है, यही वजह है कि अभी तक हमले जो हैं वो रुके हुए हैं। लेकिन अगर इन केस जो है वो, चूंकि ईरान, ट्रंप चाहता है कि ईरान घुटने टेक दे, ईरान कह रहा है कि हम घुटने नहीं टेकेंगे, और ट्रंप पहले ही घुटने टेक चुका है, जो उसकी सूरत हाल बनी हुई है ये तो आप जानते हैं। अब मान तो नहीं रहा, लेकिन जितनी ईरान ने तबाही मचाई है पूरी दुनिया ने देख लिया है वो चीज़ें। तो रिपोर्ट्स में कहा गया कि वाशिंगटन और तेल अवीव के दरमियान मुख्तलिफ सतहों पर मुशावरत जारी है, जिसमें सफारती दबाव, इक्तसादी पाबंदियों में इजाफा और इलाकाई इत्तेहादियों के साथ ताउन को मजबूत बनाने जैसे ऑप्शन जेर गौर हैं। कोई बाज़ाब्ता ऐलान सामने नहीं आया जिससे जाहिर होता है कि फिलहाल ये मुशावरत इब्तदाई मरले में है। बातचीत उनकी जारी और सारी है इसराइल और अमेरिका की कि अगर ईरान घुटने नहीं टेकता, बात नहीं मानता, तो फिर हमने किस तरह से अटैक करना है, क्या कुछ करना है। मजीद बरां खित्ते की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र खलीजी ममालिक और यूरोपी ताकतें भी इस अमल पर नजर रखे हुए हैं। बाज़ माहिरीन का कहना है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब ना हुए तो इसके असरात ना सिर्फ ईरान बल्कि मशरक़ वस्ता की सिक्योरिटी सूरत हाल पर पड़ सकते हैं, जिससे तवानाई की आलमी मंडी और बैनुल-अक़वामी तिजारत भी मुतासर हो सकती है। अभी दोबारा जंग शुरू नहीं हुई और पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल और डीजल की कीमतें चढ़ चुकी हैं, आसमानों तक पहुँच चुकी हैं। दूसरी जानब कुछ तजज़ियाकार इस बात पर जोर देते हैं कि ऐसे बयानात अक्सर सफारती दबाव बढ़ाने के लिए दिए जाते हैं ताकि मुज़ाकरात में बेहतर शराइत हासिल की जा सकें। इनके मुताबिक अभी भी सफारती हल के अमकानात मौजूद हैं और तमाम फरीकैन किसी बड़े तसादुम से बचने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन बात वही है कि ईरान कहता है कि मैं सरेंडर नहीं करूंगा, ट्रंप कहता है कि अपने दोनों बाजू काट कर मुझे प्लेट में रख के दे दो, यानी अपनी ताकत मेरे हवाले कर दो, तो फिर मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। तो ये तो एक आप कह लें कि जो बंदा रोटी को चोची कहता हो, जो नीम पागल हो, वो भी जानता है कि अगर मुझसे मेरा हथियार ले लिया जाए, मेरी ताकत जो है वो ले ली जाए, तो मेरा दुश्मन तो फिर तो मुझे छोड़ेगा ही नहीं। तो ईरान वाले इतने पागल तो नहीं है कि हर चीज़ अमेरिका के हवाले कर देंगे। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इस वक्त जो अमेरिकी फौजी हैं उनकी सूरत हाल बड़ी ख़राब हो चुकी है। यही वजह है कि अमेरिकी बहरिया का जो
چیف ہے اس نے بھی استعفیٰ خود دے دیا، پھر ان کے آرمی چیف نے استعفیٰ دیا، 12-13 جنرلز نے استعفیٰ دیا، تو کہتے ہیں نا ہم نے استعفے مانگے ہیں۔ سچی بات یہ ہے جہاں تک چیزیں دیکھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں کہ استعفے انہیں خود دیے ہیں۔ اب یہ دیکھیں آپ ذرا، میں آپ لوگوں کو دکھاؤں، یہ کھانا ہے جی ان کا جو ان کو مل رہا ہے، یہ ایک وہ پڑا ہوا ہے وہ ٹکی سی، ساتھ تھوڑے سے چاول ہیں، یہ کھانا ان کو مل رہا ہے۔ یو ایس ایس ابراہم لنکن جس کی ٹرمپ بڑھ کے مارتا ہے کہ میرا جناب وہ ایران میں تباہی مچا دے گا، دنیا کا سب سے بڑا ایئر کرافٹ کیریئر ہے، اور اپنی فوج کو کھانے کے لیے کھانا جو ہے وہ مہیا نہیں کیا جا سکتا ان سے، تو انہوں نے خاک لڑنا ہے، تباہی ان کی پھرنی ہے، اور ان کا کیا ہونا ہے جن کو کھانے کے لیے کچھ نہیں مل رہا، وہ پاگل ہو چکے ہیں۔ آپ اندازہ کریں نا، پانی کے اندر ایک سمندری، ایک ہر طرف پانی پانی ہے، اور ایک بحری بیڑے کے اوپر آپ نے 6-7 مہینے، 1 سال، 1.5-2 سال گزارنے ہیں، تو آپ کی حالت کیا ہوگی؟ ذرا آپ چشمے تصور سے اب ذرا اندازہ لگائیں، یعنی آپ فرض کر لیں گھر کے اندر جہاں پر آپ بیٹھ کر مجھے ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ فرض کریں کہ آپ اس کمرے کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ نے اگلے 6 مہینے، 8 مہینے، 1 سال تک اسی کمرے کے اندر رہنا ہے، آگے پیچھے ہونا ہے، کھانا پینا بھی آپ کو ملتا رہے گا، ہر چیز ملتی، لیکن رہنا آپ نے وہاں پر ہے، کیا آپ سروائیو کر سکیں گے؟ بندہ یار پاگل ہو جاتا ہے اگر فیملی کے ساتھ نہیں ملتا، بالکل اکیلے تنا، وہ تو ایک قید ہے، جیل میں رہ رہے ہیں، تو کھانا بھی اوپر سے ان کو کوئی نہیں مل رہا، تو وہ تو اس لڑائی سے تنگ آ چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ کے اندر ایک بغاوت والا سلسلہ پھوٹ چکا ہے، ان کے بڑے بڑے آرمی چیف اور بڑے بڑے نیوی کے جو ہیں وہ استعفے دے رہے ہیں کہ یہ ایک نے بلا وجہ اس نے ایک جنگ چھیڑ رکھی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، جو اس وقت ایران کے صدر ہیں مسعود پزشکیان، اب انہوں نے جو سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، جو بیان دیا ہے، جو میں نے شعر آپ لوگوں کو سنایا شروع میں کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے کتار اندر کتار اب بھی، تو یہ صحیح آپ کہہ لیں کہ فٹ آتا ہے اس چیز پر۔ صدر مسعود پزشکیان نے تازہ ترین اپنا جو بیان جاری کیا ہے آج 25 اپریل کو، وہ کہتے ہیں کہ 5 مئی امریکہ کی طبس میں ہونے والی تاریخی شکست کی برسی ہے، جہاں یہ واضح ہوا کہ اللہ کی طاقت ہر دوسری طاقت سے برتر ہے۔ اس سال بھی اللہ کے فضل سے جنوبی اسفان میں ایک اور طبس جیسا واقعہ پیش آیا۔ اب آپ جانتے ہیں کہ طبس میں کیا ہوا تھا، یہ غالباً 1980 میں یا 1990 میں، یہ ناظرین محترم امریکی جو فوج ہے وہ طبس کا ایک جو صحرا ہے وہاں پر اتری تھی کسی آپریشن کے لیے، لیکن اس قدر زوردار آندھی آئی، ایک طوفان آیا ریت کا، جس نے ان کے ہیلی کاپٹر اور ہر چیز تباہ کر کے رکھ دی، ہر چیز کو اڑا کے رکھ دیا، اور ان کی وہ ہر چیز وڑ گئی امریکہ کی۔ تو جس پر صدر مسعود پزشکیان کہہ رہے ہیں کہ یہ واضح کرتی ہے چیز کہ یہ اللہ کا ہم پر فضل ہوا، رحمت ہوئی، اللہ تعالیٰ کی جانب سے غیبی مدد جو ہے وہ ہماری کی گئی کہ ایک ریت کا طوفان آیا اور وہ ان کو تباہ کر کے لے گیا۔ اور ان کا کہنا ہے کہ ابھی جو واقعہ اصفہان میں پیش آیا، جس میں آپ نے دیکھا کہ امریکی جنگی جہازوں کا قبرستان بن گیا تھا وہاں پر، جس پر امریکہ نے بعد میں دعویٰ کیا کہ ہمارا ایک پائلٹ وہاں پر گم ہو گیا تھا، ہم نے اس کو ڈھونڈنے کے لیے آپریشن کیا، اور بدلے میں ہمارے طیارے سٹارٹ نہیں ہو رہے تھے، طیارے تھے یا کوئی کھٹارا موٹر سائیکل تھا، تو ہم نے ان کو وہاں پر ہی تباہ کر دیا تاکہ ہماری ٹیکنالوجی ایران کے حوالے نہ ہو جائے۔ ایران کا دعویٰ ہے کہ ہم نے ان کو ٹھوکا ہے، ہم نے ان کو تباہ کیا ہے، اور یہ بیسیکلی افزودہ یورینیم جو ہے اس کی کھوج میں گئے تھے، اس کو لینے کے لیے گئے تھے، لیکن یہ ناکام رہے، الٹا ان کے جنگی طیارے تباہ ہوئے اور ڈھیر سارے تباہ ہوئے۔ تو ایران کے صدر مسعود پزشکیان کا کہنا ہے کہ یہ بھی ایک طبس جیسا ہی واقعہ ہوا ہے، یہ غیبی مدد ہوئی ہے، ہم کچھ نہیں ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی ہمارے پر رحمت ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو اس بات کا ثبوت ہے کہ طبس کی ریت کا خدا ہی اس سرزمین کے لوگوں کا بھی محافظ ہے۔ مجھے امید ہے کہ ایسی تاریخی شکستیں دنیا کی مغرور طاقتوں کے لیے سبق آموز ثابت ہوں گی۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بس ڈٹ جانا ہے، مسلم بندہ جو ہے وہ ڈٹ جائے، بس مدد پہنچ جاتی ہے۔ بات یہ ہے کہ اس نے ڈٹ جانا ہے۔ بدر کا مقام تو آپ کو یاد ہے کہ ایک طرف 313 ہیں، ایک طرف 1000 ہیں، ادھر ٹوٹی پھوٹی چند تلواریں ہیں، ادھر کھانا پینا بھی ہے، تلواریں بھی ہیں، ہر چیز موجود ہے۔ تو سیم یہی ہم دیکھیں تو صورتحال، ایک طرف یہ غیر مسلم ہے یہاں پر، اور یہاں پر ایران والے مسلم ہیں۔ آپ کے مسل کی اختلافات ایران کے ساتھ ہو سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کی سپورٹ ایران کو ہی ہونی چاہیے۔ تو ابھی بھی آپ دیکھ لیں، ادھر ایٹمی پاور ہے، دنیا کی طاقتیں ساتھ ہیں، بلین آف ڈالرز ہے، فوجیں ہیں، ہتھیار، سب کچھ ہے، ایران کے پاس اس حوالے سے کچھ بھی نہیں ہے، ڈٹا ہوا ہے، پھر بھی بڑے بڑے لوگ اپنے سارے مروا دیے ہیں، پھر بھی ڈٹا ہوا ہے، پھر بھی جھکنے کا نام نہیں لے رہا۔ تو ایک غیبی مدد ان کی جا رہی ہے، پھر بھی امریکہ کے فوجی جنگی جہازوں کا قبرستان ایران کے اندر بن رہا ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ ہے غیبی مدد۔ آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔